अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का लाखों करोड़ों शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह पाक हमें आपको अपनी ख़ास रहमतों में रखे जी। तो बस मैं अभी आई हूँ। हमारे नेबर थे पहले, काफ़ी देर पहले यहाँ रहते थे, तो अब वो घर यहाँ से सेल करके ना दूर चले गए थे। तो उनकी भाभी की डेथ हो गई है। तो रात को हमें पता चला, तो वहाँ हम गए हुए थे। तो बस भी बड़ा इंसान जैसे कि अपने हाथों से मौत खरीदता, वही बात जिस तरह लोग पहले मरी में जाके तो उनकी डेथ हुई है। ये लोग भी कह बता रहे थे कि पिछले महीने की 2 तारीख को, जनवरी की 2 तारीख को ना इन्होंने अपनी गाड़ी पे गए हुए थे, मियाँ बीवी और उनके 4 बच्चे। तो जब वापस आए एबटाबाद तो इनका रोड एक्सीडेंट हुआ। तो इनकी गाड़ी का ना टायर फट गया। टायर फटा तो बिल्कुल नई गाड़ी हाँ, थी तो गाड़ी भी नई निकलवा के गए थे। गाड़ी का टायर फटा तो गाड़ी कल्टी हो गई। तो कहते बस बच्चों को और जो भाईजान थे उनको इतनी चोटें नहीं आई, भाभी को आई हैं। तो भाभी की ना मतलब ये गर्दन के मोरे हिल गए थे। तो वहाँ 15 दिन तो कहते पिंडी में रही है। तो फिर वहाँ से इधर लेके आया, तो ऑपरेशन करवाया, तो ऑपरेशन भी कामयाब हो गया। वो फिर थेरेपी वाला बंदा आता था, थेरेपी करवाते थे। तो कहते कल एकदम से अचानक तबीयत ख़राब होगी, तो बीपी लो हो गया और वो 0 पे चला गया। तो कहते वहीं बस देखते देखते उनकी डेथ हो गई। तो छोटी बेटी तो उनकी 7-8 साल की थी। बच्चे बड़े जो थे वो थोड़े थोड़े बड़े थे। बस अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे, उनकी बख्शिश करे और उनके बच्चों के लिए पीछे आसानियाँ करे। तो वही उनकी फूफो भी, खालाएँ भी सब रो रहे थे कि बच्चे इतने छोटे छोटे हैं। तो अल्लाह ताला की रज़ा है, वो जिसको जहाँ चाहे ले जाए। कि बंदा जिस तरह वो लोग बेचारे पैसा इतना लगा के गए, तो वहाँ उनको क्या देखना कुछ भी नहीं नसीब हुआ। वह बेचारे उनकी डेथ हो गई। ये जो मरी का हादसा हुआ, बस हम लोगों को शौक़ होता है जाने का, हम लोग जाते हैं फिरने। ये पता नहीं रास्ते में क्या होना क्या नहीं होना। तो जी बिल्कुल, मैं बस किसी का ना मुझे कमेंट आया हुआ था, तो बिल्कुल जो कमेंट करते हैं हमें उनकी भी बात सुननी चाहिए। तो इन लोगों की वजह से ही हम हैं, क्योंकि हम कुछ भी नहीं है। ये लोग हमें देखते हैं, तो बिल्कुल हमें एहतराम करना चाहिए कि हमें यह क्या कहते हैं, या इनकी बात को हमें सुनना चाहिए, समझना चाहिए। जी बिल्कुल ठीक है। जिस तरह आपने कहा कि नॉलेज टॉक वाली भी गलत बातें करती थी, आजकल भी जो लोग गलत बातें कर रहे हैं अलीवीर को या उसकी बीवी को या इरम को, तो बिल्कुल गलत बातें नहीं करनी चाहिए। हाँ देखो, हर इंसान ना अपने बात की कसम उठा सकता है। मैं अपने अल्फाजों की आपको गारंटी दे सकती हूँ, या मेरी बेटी, हम लोग अपने चैनल पे जो बात करते हैं, आप पीछे भी जाके हमारी वीडियोस देख लें कि हमने आज तक कभी किसी को गलत अल्फाज नहीं यूज़ किए। हाँ, जो हक की बात की है, जो हमारे सामने है हुआ है। तो क्योंकि अलीवीर की जो बातें हमने देखी है, अलीवीर ने कहा है या जो भी है, मेहरा ने अपने ससुर से बातें करके पूछा था, जो कुछ भी है उनकी अम्मी ने, अलीवीर की अम्मी ने नहीं कभी उनके बारे में गलत कहा, उनकी बहन ने नहीं गलत कहा। और उनके बल्कि अब्बा जी का जब पंजाबी मॉम यूएसए ने लिया था इंटरव्यू, तो उनके अब्बा जी ने बल्कि बताया था कि मैंने ना अलीवीर से कहा कि जिस तरह दूसरे भाई खर्चा दे रहे तुम भी दे दो। तो इसने आगे से ना बड़ी गंदी गाल निकाल के कहा कि मैं इनको माँ को ना, मतलब हम लोग पंजाबी आपको गाली की समझ। तो बिल्कुल जिस तरह उन्होंने फिर मतलब कहा कि मैं जब इसने अपने बाप को या माँ को ज़मीन के बारे में कहा, तो फिर माँ को नहीं माँ कहा, ने, बाप को ही कहा था। हाँ माँ भी नहीं मानी, बाप भी नहीं माना। तो और माँ बाप ने कहा तेरी माँ से बात हुई? तो कहता हाँ, वो मैंने एवं पै गई जिमें कुत्ती बच्चियां तो उठ के आंदी है। ये पंजाबी की मिसालें हैं। तो मतलब कि ये बाबा जी ने बात कही थी कि मुझे अलीवीर ने अपनी माँ के लिए ये अल्फाज कहे हैं। तो हम बच्चे, आप मेरे से छोटे हो तो आप मेरे बच्चों की जगह मेरे बेटी हो, मतलब आपने ये मुझे कमेंट किया, मैं आपको इस चीज़ का जवाब दे रही हूँ। तो ये बातें हमने बाबा जी के मुंह से सुनी या उनकी बेटी के मुंह से, या जो भी उनकी हम बात करते हैं, हमें इरम आपे से कोई इशू नहीं है। वो मतलब उसको कहे दिलावर को आने दो, नहीं आने दो, या नॉलेज टॉक वाली ने कहा, या मतलब कि पंजाबी मॉम ने कहा, या आजकल यूके वाली की आप बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं ये है ऊपर वालों की बात। मैं तो उनको भी रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर वो मेरे और वो इरम आपी को भी ये चीज समझा रहे कि इरम आपी बार बार ये अल्फाज ना बोले, क्योंकि अगर अल्लाह ना करे अगर कुछ और दिलावर को कोई और भी कुछ करता है ना, तो ये सीधा सीधा नाम अलीवीर का आएगा और ये इरम आपी का आएगा। तो इसीलिए हम लोग इनको ये सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहे हैं बिल्कुल कि मैं तो अपने पैनल वाले ये जो हक की आवाज़ उठा रहे हैं, मतलब कोई भी है इनमें, यूके वाली बच्ची है या मतलब पंजाबी मॉम है, कोई भी है, अगर मेरी बात को समझते हैं तो बिल्कुल मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करती हूँ कि किसी को
غلط الفاظ نہ یوز کریں. یہ تو ذاتیات پہ بات آ جاتی ہے نا. ہم تھرڈ پرسنل ہیں, ہمارا کام ہے ان کی صلح کرانا, نہ کہ ہم ان کی لڑائی میں پڑھ کے کوئی 4 بندے ادھر سے کھڑے ہو جائیں, 4 بندے ادھر سے کھڑے ہو جائیں تو ان کی لڑائی میں خود اینٹیں مار مار کے ہم لہو لہان ہو جائیں. یہ بات نہیں, ایسے صلح نہیں کروائی جاتی. بالکل صحیح بات آپ نے کہا, آپ کی بات کا ہم احترام کرتے ہیں. تو آج کل تو دھمکیاں ایسی اٹھ گئی. میں ایک اور دیکھ رہی تھی ویڈیو کے نا, مبشر صدیق کو کسی لڑکے نے جو کہا کہ وہ میرے ماموں کے گھر میں تھا, تو مطلب کہ اس نے نا بات نہیں سنی, تو ہم قسم اٹھا کے کہتے کہ اس نے نا اس طرح غلط کیا. تو وہ نا لڑکے نے کہا, تو وہ کہتا کہ صبح ہی اس نے مطلب اس وقت پنجابی کی مثال اس نے کہا تھا, کتیا تیرا منہ نہیں تیرے سائیاں دا. تو وہ نا اس کو کہتا, میں وہ بھی باہر کے ملک میں ہی رہتا ہے, کہتا میں صبح سو کے اٹھا تو فجر ٹائم مجھے فون آ گیا کسی کا, اس نے مجھے اتنی گالیاں دی اور کہا کہ تو ذرا پاکستان آ, پھر ہم تیرے سے نہ نپٹتے ہیں کہ تیرا حال ہم کیا کرتے ہیں. تو وہ رات وہ ویڈیو بنا کے دکھا رہا تھا کہ یہ دیکھو میرے پاس یہ کارڈ ہے, اور جب میرا دل کرے گا میں پاکستان آؤں گا. تو یہ تو بہت بری بات ہے کہ چاہے علی ویر کے پیچھے کوئی اٹھ کے دوسروں کو دھمکیاں دے, یا دلاور حسین کے پیچھے, یا مطلب کہ اب مبشر صدیق کو اس نے غلط کیا ہے تو اس کے پیچھے اتنے لوگ اٹھے ہیں نا, تو باتیں کی ہیں, تو اب اس کے پیچھے اٹھ کے گندی گندی گالیاں اور اس کو دھمکیاں دے کہ تم پاکستان آؤ ہم تمہیں مار دیں گے, یہ وہ. تو وہ بھی رات کو کہہ رہا کہ مجھے بتاؤ, اس نے بلکہ نمبر بھی دیا کہ اس فون پہ مجھے کال کرو, بتاؤ میں کہاں پاکستان آؤں. موت ہے اللہ تعالیٰ نے ایک بار ہی دینی ہے, تو میں دیکھتا ہوں تم میرا کیا بگاڑتے ہو. تو کتنی بری بات ہے. دیکھو دوسروں کے پیچھے لگ لگ کے ایک دوسرے کو دھمکیاں, اللہ تعالیٰ نہ کرے ان کے آپس میں لڑائی ہو جاتی ہے, ان کے ہاتھوں اس کا قتل ہو جاتا ہے, یا اس کے ہاتھوں اس کا قتل ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ نہ کرے, نہ کرے. یا کبھی بھی کسی کوئی مطلب تیسرا بندہ ان کی یہ باتوں سے فائدہ اٹھا لیتا ہے. تو پھر اب مبشر صدیق کا کیا جائے گا بھی, یہ تو پوچھتے ہی کسی کو نہیں ہے. کوئی علی ویر ہے یا کوئی بھی, ان کو ہم جیسے کہہ دیں مبشر صدیق ہمیں شارٹ آؤٹ دے دو, ہمارے گھر آ جاؤ, یا ہمیں اپنے گھر بلا لو, یا کبھی بھی نہیں بلائیں گے, کبھی بھی نہیں بلائیں گے. ہمیں ضرورت ہی نہیں. نہیں, ایک بات کر رہی ہوں بیٹے, تو ان لوگوں کے لیے ہم لڑ لڑ کے پاگل ہو رہے ہیں جی. ہم اپنے اللہ تعالیٰ کو ناراض کر رہے ہیں کہ ہم صلح کراتے کراتے وہ گڑے میں گرنے والی بات ہے. تو بچے ہمارے تو پچھلی ویڈیوز پہ بھی آپ چلے جاؤ, ہم نے کبھی بھی کسی کی دل آزاری نہیں کی, کیونکہ ہم کہتے ہیں کہ والدین کی خدمت کرو, ان کے لیے جو ہے. اب دیکھو وہ بچے, ان کی ماں مر گئی, وہ اس طرح بلک بلک کے رو رہے تھے, ان کو ماں نہیں ملے گی. جن کا کوئی مر جاتا ہے چلا جاتا ہے نا, ان کے لیے تکلیف دہ ہوتا ہے. جب زندہ ہوتے ہیں نا ان کی قدر نہیں ہوتی, جب مر جاتے ہیں نا, چاہے والدین ہو چاہے اولاد ہو, تو پھر بندے کو قدر آتی ہے. تو بس یہی ہے. تو آپ نے بالکل ہمارے ساتھ جڑے رہنا ہے, نئی نئی باتیں ہم آپ سے سیکھیں گے, آپ ہم سے سیکھیں. تو ہمیں بھی آپ کی سپورٹ کی ضرورت ہے, آپ نئے لوگوں کو بھی موقع دیں. تو ہماری جو ویڈیوز کو لائک کریں, شیئر کریں, اور ہماری جو ہے مطلب کہ بیل آئکن کو بھی ضرور دبا لیں کہ ہماری ہر آنے والی جو ہے ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.